Welcome to Al Hadi Foundation School. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपनी किताब का सफ़ा नंबर 17 खोलें। यूनिट नंबर 1 है, सबक नंबर 3 है। नज़्म है जिसका मौजू है बेटे की कुर्बानी। इसके मौजू से हमें पता चल रहा है कि इसमें किसी कुर्बानी का ज़िक्र हो रहा है। बेटे की कुर्बानी से हमारे दिमाग में एक किस्सा या एक तारीख़ी जो है वो किस्सा हम लोगों के जहन में ताज़ा होता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से अपने बेटे की कुर्बानी की थी, जो कि अल्लाह ताला ने उसको कुर्बानी को कबूल फरमाया था और हज़रत इस्माइल की जगह एक मेंढा हाजिर हो गया था और उसकी कुर्बानी की गई थी। और उन्हीं की याद में हम ईद उल अज़हा पर यानी सुन्नत इब्राहीमी को अदा करने के लिए हम जो ईद उल अज़हा पर कुर्बानी कहते हैं वो उसी की याद में की जाती है। तो चले पढ़ते हैं। पिदर बोला कि बेटा, आज मैंने ख्वाब देखा है, किताबे ज़िंदगी का एक निराला बाप देखा है। पिदर बाप को बोला जाता है। बाप बोला कि बेटा, आज मैंने एक ख्वाब देखा है, एक अजीब मैंने ज़िंदगी का एक नया कोई बाप देखा है। इससे पहले मैंने कभी ऐसा होते देखा नहीं है कि मैंने पहली दफ़ा ये देखा है और मुझे बहुत अजीब लग रहा है कि मैंने क्या देखा है। ये देखा है कि मैं खुद आप तुझको ज़बह करता हूँ, खुदा के हुक्म से तेरे लहू में हाथ भरता हूँ। कहते हैं कि मैं ये ख्वाब में देख रहा हूँ कि मैं अपने हाथों से तुम्हें ज़बह कर रहा हूँ, तुम्हारा गला काट रहा हूँ और तुम्हारे लहू खून को भरा जाता है कि अल्लाह ताला का हुक्म है और मैं अपने हाथ जो है वो खून से भर रहा हूँ कि अपने ही बेटे को मैं ज़बह कर रहा हूँ कि किसी ने इतना हौसला हो सकता है कि वो अपनी सगी औलाद को ज़बह करे। सादतमंद फरमाबरदार सादतमंद बेटा झुक गया फरमाने बारी पर। बारी होता है पैदा करने वाला, अल्लाह जो हमारे पैदा करने वाले नहीं रब है, जो अल्लाह ताला है, उसके हुक्म के आगे सादतमंद बेटा जो था वो उसने कहा कि जो आपने ख्वाब देखा है ना वो अल्लाह ताला की तरफ से है, तो अल्लाह ताला के हुक्म की आप तामील करें। उसने सआदतमंदी का मुजाहिरा किया। उसने कहा कि आप अल्लाह ताला के हुक्म पे सर झुकाएं। ज़मीनों आसमां हैरान थे इस तात गुजारी पर। ज़मीन और आसमान भी हैरान थे कि ये इतना फरमाबरदार बेटा है। रज़ा जोई की ये सूरत नज़र आई न थी अब तक, ये जुर्रत बेशतर इंसाने दिखाई न थी अब तक। रज़ा जोई यानी रज़ामंदी की, ऐसी रज़ामंदी की अभी तक कोई मिसाल नहीं मिली थी जैसी अब कायम हो रही थी। जुर्रत बेशतर, इससे पहले बहुत से इंसान और भी आए थे। दुनिया आबाद जब से हुई है तब से इंसानों का आना और जाना लगा हुआ है, लेकिन कभी ऐसी जुर्रत किसी ने नहीं दिखाई थी कि खुद पेश कर रहा हो कि अब्बा जान आप अल्लाह ताला के हुक्म को माने और मुझे कुर्बान कर दें। हर चीज़ हैरान और परेशान थी। अजब बशाश थे दोनों रज़ाए रब्बे इज़्ज़त पर, तामुल या तज़ब्ज़ुब कुछ न था दोनों की सूरत पर। अजीब तरह की बशाश होता है, बहुत खुश व खुर्रम होना, हंसता बसता सा चेहरा होना। रज़ाए रब पर, अल्लाह ताला की रज़ा पर, अल्लाह ताला की हुक्म पर, रब्बे इज़्ज़त पर, रब्बे इज़्ज़त अल्लाह ताला की रज़ा में वो दोनों राज़ी थे। और उनकी चेहरों पर तामुल या तज़ब्ज़ुब, तामुल यानी बंदा किसी काम में ताख़ीर कर रहा हो या फिर सोच विचार कर रहा हो कि ये करूं या ना करूं, या अगर करने का इरादा कर भी ले तो तब भी उसके दिल में हो कि ये काम करूं या नहीं करूं। तो कहते हैं कि दोनों अल्लाह ताला की रज़ा पे बहुत खुश थे, राज़ी व बरज़ा थे और दोनों को कोई भी तामुल नहीं था, कोई भी हिचकिचाहट नहीं थी कि वो अल्लाह ताला के हुक्म की तामील करें। कहा फर्जंद ने, ए बाप, इस्माइल साबिर है, खुदा के नाम पर बंदा पे तामील हाजिर है। फर्जंद बेटे ने कहा, ए अब्बा जान, इस्माइल साबिर है, कि इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं सब्र करने वाला हूँ, आप मुझे साबिर पाएंगे। अल्लाह ताला के नाम पे
اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کے لیے میں حاضر ہوں، آپ اللہ تعالیٰ کا حکم مانیں، آپ مجھے صابرین میں پائیں گے۔ مگر آنکھوں پر اپنی آپ پٹی باندھ لیجیے گا، میرے ہاتھوں میں اور پاؤں میں رسی باندھ دیجیے گا۔ یہاں پہ لیجیے گا اور دیجیے گا، یہ لفظ حقیقتاً لیجیے اور دیجیے ہے، یہ شعر کا وزن قائم رکھنے کے لیے لیجیے اور دیجیے کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ مگر آنکھوں پر اپنی آپ پٹی باندھ لیجیے گا کہ آپ اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ لیں تاکہ آپ کو ایسا نہ ہو کہ آپ جو ہے وہ آپ کا ارادہ بدل جائے۔ میرے ہاتھوں میں اور پیروں میں رسی باندھ، کیونکہ جو چھری چلے گی جب تو درد ہوگا، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ میں تکلیف کی وجہ سے تڑپوں اور آپ کو رحم آ جائے اور آپ اللہ تعالیٰ کے حکم کو پورا نہ کر سکیں۔ تو اس لیے آپ ایسا کریں کہ اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ لیں اور میرے ہاتھوں اور پاؤں کو رسی سے باندھ دیں، مبادا آپ کو صورت پہ میری رحم آ جائے، مبادا میں تڑپ کر چھوٹ جاؤں ہاتھ تھرائے۔ یہ ایسا نہ ہو کہ آپ مجھے دیکھ کے آپ کو رحم آ جائے اور میں بھی تڑپ جاؤں اور آپ کے ہاتھ سے چھوٹ جاؤں، یا پھر آپ کا ہاتھ کھپا جائے، کانپ جائے۔ تو اس لیے آپ کیا کریں کہ پہلے سے ہی انتظام کر لیں تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کر سکیں، یہ ایسا نہ ہو کہ ہم سے کوئی گستاخی ہو جائے۔ پسر کی بات سن کر باپ نے تعریف فرمائی، یہ رسی اور پٹی باندھنی ان کو پسند آئی۔ بیٹے کی بات سن کر پسر بیٹے کو بولا جاتا ہے، بیٹے کی بات سن کر باپ نے تعریف کی کہ تم نے ٹھیک بات کی ہے کہ رسی اور پٹی باندھ لینی چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے جذبات جو ہے اللہ تعالیٰ کے حکم عدولی کا سبب بن سکیں۔ ہوئے اب ہر طرح تیار دونوں باپ اور بیٹا، چھری تھامی پدر نے اور پسر قدموں میں آ لیٹا۔ اب دونوں ہر طرح سے تیار تھے، باپ نے پدر، باپ اور پسر بیٹے کو بولا جاتا ہے، باپ نے چھری اٹھائی اور بیٹا جو ہے وہ قدموں میں آ کے لیٹ گیا۔ پچھاڑا اور گھٹنا سینہ معصوم پر رکھا، چھری پتھر پہ رگڑی، ہاتھ کو حلقوم پر رکھا۔ پچھاڑا یعنی لٹا دیا۔ پچھاڑا کا ویسے مطلب ہوتا ہے کسی کو شکست دے دینا، یعنی کہ نیچے گرا لینا۔ اور گھٹنا سینہ معصوم پر، گھٹنا رکھا تاکہ ان کو صحیح طور پہ گرفت ہو جائے۔ چھری کو تیز کر لیا اور حلقوم، حلق یعنی جو شہرگ ہوتی ہے جہاں سے کاٹا جاتا ہے وہاں پہ رکھا۔ زمیں سہمی پڑی تھی، آسمان ساکن تھا، بیچارہ نہ اس سے بیشتر دیکھا تھا یہ حیرت کا نظارہ، کہ زمین بھی ڈری ہوئی تھی اور آسمان بھی بالکل ساکت ہوا تھا کہ اس سے پہلے یہ نظارہ کبھی بھی دیکھنے کو نہیں ملا تھا۔ پدر تھا مطمئن، بیٹے کے چہرے پر بحالی تھی، چھری حلقوم اسماعیل پر چلنے ہی والی تھی۔ باپ جو تھا وہ بہت مطمئن تھا اور بیٹے کے چہرے پر بھی کوئی پریشانی کے آثار نہیں تھے، بلکہ چھری جو ہے وہ بالکل حلق پر تھی، شہرگ پر تھی، بالکل چلنے ہی والی تھی۔ مشیت کا مگر دریائے رحمت جوش میں آیا کہ اسماعیل کا ایک رونگٹا کٹنے نہیں پایا۔ مشیت یعنی اللہ تعالیٰ کی دریائے رحمت، اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آئی، اور رونگٹا چھوٹا سا بال، یعنی اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آئی تو ایک اسماعیل علیہ السلام بالکل محفوظ رہے، ان کا ایک چھوٹا سا بال بھی کٹ نہیں سکا۔ ہوئے جبریل نازل اور تھاما ہاتھ حضرت کا، کہا بس امتحان مقصود تھا ایثار و جرأت کا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے جبرائیل علیہ السلام آئے اور انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ہاتھ تھاما اور کہا کہ صرف اللہ تعالیٰ آپ سے امتحان لینا چاہتا تھا، آپ کے ایثار کا، آپ کی قربانی کا اور آپ کی ہمت کا۔ خطاب اس دن سے اسماعیل نے پایا ذبیح اللہ، خدا نے آپ ان کے حق میں فرمایا ذبیح اللہ۔ تو اس دن کے بعد سے حضرت اسماعیل کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خطاب دیا گیا، اللہ تعالیٰ نے ان کا خطاب دیا ذبیح اللہ کا، کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے تیار ہو گئے تھے، اللہ تعالیٰ کی راہ میں ذبح کیے جا رہے تھے۔ تو